नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का हमारा जो प्रोग्राम है वो कानूनी मसलों का है और मेरे सामने कुछ सवालात हैं। पहला सवाल जनाब पूछा गया है कि पटवारी के साथ किस तरह डीलिंग या डील करना चाहिए जायदाद खरीदते वक्त। अब सवाल पूछने वाले ने सवाल तो पूछ लिया, लेकिन ये बहुत एम्बिगस सवाल है। पटवारी की अपनी ड्यूटीज होती हैं और आजकल रिकॉर्ड जो है वो कंप्यूटराइज हो गया है। तो इस सिनारियो में पटवारी खरीदो फरोख्त के सिलसिले में ख़त्म हो गया इनका निज़ाम, जब से ये कंप्यूटर सेंटर बने। अब ये सिर्फ कब्ज़ा रिकॉर्ड करते हैं, जिसे खसरा गिरदावरी कहते हैं। हर 6 महीने बाद फसल खरीफ और रबी वगैरह इनको ये देखते हैं। तो सवाल में ये नहीं बताया गया कि अर्बन प्रॉपर्टी है, रूरल प्रॉपर्टी है, किसी किस्म की कोई तौजीही वजाहत नहीं है। खैर मैं ख़ुद ही प्रिज्यूम कर लेता हूँ। मुख्तसरन तो ये है कि आजकल पटवारी का निज़ाम जायदाद के ख़रीद फरोख्त के सिलसिले में बिल्कुल है ही नहीं, इसका रोल पटवारी का। हाँ, पहले होता था, एक होता है ओरल सेल, ज़बानी, उसमें ये इंतकाल पास करते थे। फिर वो इंतकाल जो है वो जमाबंदी में जाता था। फिर उसके बाद आप फ़र्द मलकियत अपनी ले लेते थे। तो अब क्योंकि कंप्यूटर सेंटर मौजूद हैं तो वहाँ जाके बयानात होते हैं, डायरेक्ट इंतकाल पास हो जाता है। पटवारी का किसी किस्म का जो है इसमें कोई रोल नहीं है। तो अगर सवाल में वजाहत होती तो मैं उस तरीके से जवाब देता। अब चूँकि पटवारी का रोल ही नहीं रहा तो ये सवाल वैसे ही। दूसरा जनाब इसमें सवाल पूछा गया है कि व्हाट इज़ रजिस्ट्री, वाई इट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर प्रॉपर्टी। देखें जी, हर मुल्क ने अपना कानून बनाया हुआ है। रेवेन्यू जमा करने का एक निज़ाम है और रजिस्ट्रेशन एक्ट मौजूद है, उसकी दफ़ा 17 है। उसके तहत सब रजिस्ट्रार, एडिशनल रजिस्ट्रार वगैरह मौजूद हैं। स्टैम्प ड्यूटी होती है, स्टैम्प पेपर लेने पड़ते हैं और उसके बाद पार्टियां जो हैं वो सब रजिस्ट्रार के पास पेश होती हैं और रजिस्ट्री वजूद में आ जाती है, जिसे हम अंग्रेज़ी में रजिस्टर्ड डीड कहते हैं। अब इसके स्टैम्प पेपर हैं, उसकी अपनी जगह अहमियत है। इसको हम फिर कहते हैं लीगल ऑनर। लीगल वे है ये जिसके तहत जायदाद की खरीद फरोख्त होती है और ये रजिस्टर्ड डीड अमल में आ जाता है। अब आपने दूसरा इसका पूछा है कि जनाब इसकी अहमियत क्या है। अहमियत ये है कि जब आप रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत वो रजिस्ट्री करवा लेते हैं, आप लीगल ऑनर बन जाते हैं। अब आप किसी पर शुफा करना चाहें तो आप वाकई मालिक होंगे। फिर ये जो रजिस्ट्री है इसका इंतकाल होता है। इंतकाल के बाद ये जमाबंदी में ट्रांसफ़र हो जाती है।
جسے مثل حقیقت کہتے ہیں. اس کے بعد آپ فل آنر ہیں. فل آنر اب آپ شفا کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں. آپ جائیداد کو پھر بیچنا چاہیں تو وہ بیچا جا سکتا ہے. کسی کو اب ہبہ، تملیک، بیع اور بہت سارے موڈز ہیں تو آپ کر سکتے ہیں. عدالتوں میں بیل حاصل کرنے کے لیے جو کوئی ضمانت دینا چاہتا ہے وہ اسی رجسٹری کو عدالتوں میں پیش کرتا ہے اور عدالتیں اس کو تسلیم کرتی ہیں. یہ اس کی امپارٹنس ہے. اگر کوئی شخص دعویٰ دائر کرے اور اس کے پاس پروف ملکیت کا، یہی رجسٹری ہوتی ہے. امپارٹنس اس کی یہی ہے کہ آپ کوئی بھی کام کرتے ہیں، مثلا آپ گھر کی بجلی لگوانا چاہتے ہیں، کوئی گیس لگوانا چاہتے ہیں تو وہ آپ کی رجسٹری لیتے ہیں، اس کی نقل لے لیتے ہیں اور آپ جو ہے وہ فل آنر ہوتے ہیں. ہر محکمہ، ہر عدالت آپ کو مالک تصور کرتی ہے. رجسٹری اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے آپ، کچھ لوگ کیا کرتے ہیں گیو اینڈ ٹیک کر لیتے ہیں زبانی، کچھ لوگ کیا کرتے ہیں سفید کاغذ پر لکھ لیتے ہیں، کچھ لوگ کیا کرتے ہیں ایک اسٹیمپ پیپر پر، صرف ایک اسٹیمپ پیپر لکھ دیتے ہیں. تو یہاں آپ لیگل آنر نہیں بنتے، آپ اکویٹیبل آنر بنتے ہیں، نسبتی. اس کے لیے پھر آپ کو عدالت سے جا کر ڈگری حاصل کرنا پڑتی ہے، ڈیکلریٹری ڈگری. وہ ملے گی تو تب آپ لیگل آنر کہلائیں گے، ورنہ نہیں. نیکسٹ جناب انہوں نے سوال ایک ہے جی، ہاؤ ٹو فائل لا سوٹ ان پاکستان، کہ دعویٰ دائر کیسے کیا جاتا ہے. ہمارے یہاں جو ایک ہیرارکی ہے عدالتوں کی، وہ کریمنل کورٹس علیحدہ ہیں اور سول کورٹس علیحدہ ہیں. تو ججز کو پاور دی گئی ہے، سول ججز ہیں، کوئی تھرڈ کلاس ہیں، کوئی سیکنڈ کلاس، کوئی فرسٹ کلاس. اس حساب سے ان کو مالیت کے حساب سے کہ یہ جج کتنی مالیت کا سن سکتا ہے، ان کو پار دی گئی ہیں. اب یہ جو آپ کا سوال ہے کہ سول سوٹ کیسے دائر ہوگا، یہ بہت ہی لمبا سوال ہے، آپ نے اس کی باؤنڈریز فکس نہیں کی. تو کیسے کرنے سے مراد یہ ہے کہ آپ کی سی پی سی قانون دیوانی جو ہے اس کے آرڈر 6، 7 اور 8 یہ موجود ہیں، جس کے تحت ہم دعویٰ جات اور جواب دعویٰ دیتے ہیں. اسی میں ہی جو میں نے آرڈر 6، 7 اور 8 بولا ہے، اسی میں لکھا ہوا ہے کہ دعویٰ کس طرح لکھا جائے گا، پارٹیوں کے نام کس طرح ہوں گے، اس کی تصدیق کیسے ہوگی، اس کے فیکٹس کس طرح بیان کرنے ہیں، ویریفائی اس کو کس طرح ہوگا، وکیل دستخط کرے گا، پارٹیاں دستخط کریں گی. پھر جورسڈکشن کا معاملہ آئے گا کہ پیکیونری جورسڈکشن کے تحت کتنی مالیت کا کون جج سن سکتا ہے. پھر علاقائی جورسڈکشن ہوتی ہے کہ کون سا علاقہ کس جج کے پاس ہے. مثلا کبیر والے کا کیس یہاں تو ملتان تو نہیں ہو سکتا نا، اور ملتان کا کیس شوجہ میں نہیں ہو سکتا. تو یہ سارا نظام جو ہے اس میں آرڈر 6، 7 اور 8 میں درج ہے. اور آرڈر 3 ہے، اس میں اس کے تحت وکیل رکھتے ہیں. وہ سارا نظام جو ہے وہ ہر لحاظ سے لیٹ ڈاؤن ہے. تو اس کو آپ پڑھنا چاہیں، مزید پڑھ لیں، اس کے تحت دعویٰ جات ہوتے ہیں.